बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं बच्चों आप? ये आपके उर्दू का पीरियड है। आज हम इसमें नया सबक शुरू करेंगे इंशाअल्लाह। पहले दुआ कर लेते हैं। रब्बी ज़िदनी इल्मा, ए मेरे रब मेरे इल्म में इजाफ़ा फरमा। बेटा सफ़ा नंबर 15 खोलिए। सफ़ा नंबर 15 पे हम आ गए हैं और यहाँ पे सबक का नाम किया दिया हुआ है लालची चूंटी। लालची चूंटी, ये देखें आपको तस्वीर भी नज़र आ रही है ना। इस तस्वीर से आपको क्या नज़र आ रहा है? एक चूंटी हमें नज़र आ रही है और एक बाग है खूबसूरत सा, और चूंटी के सामने क्या है? एक पत्थर है, ऊपर एक दरख्त है और दरख्त के ऊपर ये क्या है? ये तो शहद की मक्खियाँ हैं और ये उनका छत्ता है, शहद की मक्खियों का छत्ता। देखें लालची चूंटी कहानी पढ़ते हैं, क्या होता है इस कहानी में। इस कहानी को पढ़ने का मकसद क्या है बेटे? आपको क्यों ये कहानी पढ़ाई जा रही है? ताकि नंबर 1 तलबा को पसंदीदा सिनफ़ अदब कहानी से लुत्फ़ अंदोज़ करना। क्योंकि आपको पता है कि उर्दू में हम नज़म भी पढ़ते हैं, नसर भी पढ़ते हैं, मुख्तलिफ़ मालूमाती मज़मून भी पढ़ते हैं, तो कहानी भी उर्दू का ही एक हिस्सा है। तो एक तो इससे आप लुत्फ़ अंदोज़ होंगे। नंबर 2 तलबा को लालच के नताइज से आगाह करना और लालच से बचने की तलक़ीन करना। नाम ही लालची चूंटी है ना बेटा, तो लालच कोई अच्छी चीज़ तो नहीं होती, लालच कोई अच्छी आदत है? लालच तो नहीं करनी चाहिए हमको। अगर कोई लालच करता है तो उसका नतीजा क्या हो सकता है, ये हम देखेंगे और फिर लालच से बचने की तलक़ीन हमें मिलेगी। नंबर 3 तलबा को बताना कि अपनी मनमानी के बजाय नसीहत पर गौर व फ़िक्र और अमल से मुस्बित नताइज हासिल किए जा सकते हैं। यानी बेटे आपको ये भी बताया जाएगा कि हर वक्त अपनी ही मनमानी नहीं करनी चाहिए, जो दिल में आया वो कर लिया, बल्कि बड़ों की नसीहत पर भी गौर व फ़िक्र और अमल किया जाए तो हमें मुस्बित नताइज मिल सकते हैं। तलबा की तवज्जो दूसरों की मदद करने की तरफ मबजूल करना, यानी इसमें हम शायद ये भी पढ़ेंगे कि दूसरों की मदद करना अच्छी बात होती है, कैसे की जाएगी। चलें आप पढ़ना शुरू करते हैं इसको। एक दफ़ा का ज़िक्र है, एक चूंटी जौ के दाने जमा करने के लिए एक रास्ते से गुज़र रही थी कि अचानक उसकी नज़र शहद के एक छत्ते पर पड़ी। शहद की खुशबू से उसके मुंह में पानी भर आया। छत्ता एक पत्थर के ऊपर लगा था। चूंटी ने हर चंद कोशिश की कि वो पत्थर की दीवार से ऊपर चढ़कर छत्ते तक रसाई हासिल करे, मगर नाकाम रही, क्योंकि उसके पाँव फिसल जाते थे और वो गिर पड़ती थी। एक दफ़ा का जिक्र है बेटे, चूंटी क्या कर रही थी? जौ के दाने जमा करने थे, इसको अपनी खुराक जमा करने के लिए एक रास्ते से गुजर रही थी कि उसकी नज़र किस पर पड़ी? शहद के छत्ते पर। शहद की खुशबू उसको बहुत अच्छी लगी, इसके मुंह में पानी भर आया और उसने शहद हासिल करने के लिए पत्थर के ऊपर चढ़ना चाहा जो उसके नीचे रखा था। लेकिन क्या हो रहा था कि चूंटी उसके ऊपर चढ़ नहीं पा रही थी और उसके पाँव बार बार फिसल रहे थे। शहद के लालच ने उसे आवाज़ लगाने पर मजबूर कर दिया और वो फरियाद करने लगी, ऐ लोगों, मुझे शहद की तलब है, अगर कोई मुझे शहद के छत्ते तक पहुंचा दे तो मैं उसे मुआवजे के तौर पर एक जौ पेश करूंगी। फिर उसने क्या किया, उससे इतना ज़्यादा लालच आया शहद का कि उसने ऑफ़र देनी शुरू कर दी। उसने क्या ऑफ़र दी कि अगर कोई मुझे शहद के छत्ते तक पहुँचाने में मेरी मदद करेगा तो मैं उसे अपना एक जौ पेश करूँगी। एक परदार चूंटी हवा में उड़ रही थी। परदार चूंटी में भी थोड़ी ऐसी होती है ना बेटे, जिनके पर होते हैं वो थोड़ा थोड़ा फ्लाई कर सकती है, थोड़ा थोड़ा उड़ सकती हैं। उसने चूंटी की आवाज़ सुनी और उसे तंबीह करने लगी, देखो ऐसा ना हो कि तुम छत्ते की तरफ चल दो, इसमें बड़ा ख़तरा है। ये देखें, ये वो चूंटी है जो उस पर चढ़ना चाह रही है और ये है परदार चूंटी। वो इसे क्या कह रही है कि देखो तुम इसके लालच में नहीं आओ क्योंकि इसमें बड़ा ख़तरा है। चूंटी बोली, फ़िक्र ना करो, मुझे पता है कि मुझे क्या करना है। परदार चूंटी बोली, वहाँ शहद की मक्खियाँ हैं जिनके डंक हैं। पता है ना आपको, शहद की मक्खियों के डंक होते हैं, वो डंक मारती हैं और अगर चिपक जाएं तो कितना ख़तरनाक हो जाती हैं जिस्म से। चूंटी बोली, मैं शहद की मक्खियों से नहीं डरती, मुझे शहद चाहिए। परदार चूंटी बोली, शहद चिपकाऊ है, तुम्हारे हाथ पाँव उसमें उलझ जाएंगे। चूंटी बोली, अगर यूँ ही हाथ पाँव चिपक जाया करते तो कोई शहद ना खा पाता। परदार चूंटी बोली, तुम बेहतर जानती हो, लेकिन आओ मेरी बात सुनो और शहद का ख्याल छोड़ो। मैं परदार हूँ और तजुर्बा रखती हूँ। छत्ते की तरफ जाना तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा और मुमकिन है तुम किसी मुसीबत में गिरफ़्तार हो जाओ। देख रहे हैं बेटे आप कि परदार चूंटी उसको कितनी ज़्यादा नसीहत कर रही है, बार बार उसको बता रही है, डरा रही है कि ये कितना नुकसानदेह अमल है, लेकिन वो क्या कर रही है? वो मुसलसल इस बात का इनकार कर रही है।
چیونٹی بولی اگر ممکن ہو تو اپنی مزدوری لو اور مجھے وہاں تک پہنچا دو، اگر تم ایسا کرنے سے قاصر ہو تو زیادہ جوش نہ دکھاؤ، مجھے کسی سرپرست کی ضرورت نہیں اور جو نصیحت کرتا ہے مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتا۔ بتائیے، بجائے اس کے کہ وہ پردار چوٹی کی بات سنتی، اس پہ عمل کرتی، اس نے کیا کہا کہ مجھے نصیحت نہیں کرو، جو نصیحت کرتا ہے مجھے ایک آنکھ نہیں بھاتا، میری مدد کر سکتی ہو تو کرو ورنہ یہاں سے چلی جاؤ۔ پردار چوٹی بولی ممکن ہے کوئی ایسا نکل آئے جو تمہیں وہاں تک پہنچا دے، لیکن مجھے اس میں کوئی بھلائی نظر نہیں آتی اور جس کام کا انجام اچھا نہ ہو میں اس میں معاونت نہیں کرتی۔ معاونت یعنی کہ مدد نہیں کرتی۔ پردار چوٹی نے کہا کہ ہو سکتا ہے کوئی تمہیں وہاں تک پہنچا دے، لیکن مجھے تو اس کام میں کوئی بھلائی نظر نہیں آتی، تو میں تو صرف نصیحت کر سکتی ہوں تمہیں، میں اس میں تمہاری مدد نہیں کر سکتی۔ چونٹی بولی، جو چونٹی تھی نا لالچی، وہ بولی خام خواہ خود کو خستہ و خراب نہ کرو، میں تو آج ہر قیمت پر چھتے تک پہنچوں گی۔ پردار چونٹی نے اپنی راہ لی اور چونٹی نے پھر آواز لگائی، کوئی ہے جو مجھے شہد کے چھتے تک پہنچا دے اور معاوضے میں ایک جو مجھ سے وصول کر لے۔ اچانک ایک مکھی کا وہاں سے گزر ہوا، اس نے کہا اے بیچاری چونٹی، تمہیں شہد کی طلب ہے اور تمہیں اس کا حق ہے، میں تمہاری آرزو بڑھ لاتی ہوں، آرزو پوری کرتی ہوں۔ چونٹی بولی اللہ برکت دے، اللہ تمہاری عمر دراز کرے، تم ہو خیر خواہ جانور۔ مکھی نے چونٹی کو زمین سے اٹھایا اور اسے چھتے کے قریب بٹھا کر خود اڑ گئی۔ اب یہ دیکھیے، مکھی نے اس کو پکڑا، اس کو بٹھایا شہد کے چھتے کے قریب اور مکھی جو ہے وہ خود وہاں سے اڑ گئی۔ اب یہ چونٹی ہے اور شہد کے چھتے کے اوپر ہے، ٹھیک ہے۔ چونٹی حد درجے مسرور خوش تھی، کہنے لگی واہ واہ کیسی سعادت ہے، کیسا چھتا ہے، کیسی اچھی، اگلے صفحے پر چلتے ہیں بیٹے، خوشبو ہے، کیسا عمدہ شہد ہے، کیا مزہ ہے اس میں، اس سے بڑھ کر اور کیا خوش قسمتی ہو سکتی ہے۔ چونٹیاں کس قدر بدقسمت ہیں کہ گندم اور جو جمع کرتی رہتی ہیں اور کسی وقت بھی ان کا رخ شہد کے چھتے کی جانب نہیں ہوتا۔ جب وہ شہد کے چھتے پہ پہنچ گئی بیٹے تو وہ بہت زیادہ اس کو انجوائے کرنے لگی اور کہنے لگی چونٹیاں تو بہت ہی بدقسمت ہیں، وہ تو جو جمع کرتی رہتی ہیں اور شہد کے چھتے پہ نہیں آتی۔ چونٹی نے ادھر ادھر سے کچھ شہد چاٹا اور مسلسل آگے بڑھتی گئی، حتیٰ کہ شہد کے حوض میں جا پہنچی اور اچانک اسے محسوس ہوا کہ اس کے ہاتھ پاؤں شہد سے چپک گئے ہیں اور اس کے لیے اپنی جگہ سے حرکت کرنا ممکن نہ رہا۔ پہلے تو وہ چاٹتی رہی لیکن اوپر چلتی رہی تو شہد کے حوض میں پہنچ گئی جہاں پہ زیادہ شہد تھا۔ وہاں پر اس کو کیا محسوس ہو گیا کہ اس کے ہاتھ پیر شہد سے چپک گئے اور اب وہ موو بھی نہیں کر سکتی تھی۔ اس نے اپنی نجات کے لیے جس قدر کوشش کی بے نتیجہ رہی۔ تب اس نے فریاد کی عجب طرح پکڑی گئی ہوں، اس سے بڑھ کر اور کیا بدبختی ہوگی، اے لوگوں مجھے نجات دلاؤ، ہے کوئی جو مجھے اس چھتے سے باہر نکال لائے اور میں اسے 2 جو انعام میں پیش کروں۔ پہلے تو کیا کہہ رہی تھی، وہاں جا رہی تھی، وہاں جانا چاہ رہی تھی، 1 جو لے لو مجھ سے، مجھے وہاں پہنچا دو۔ پھر وہ وہاں پہنچ گئی تو وہاں پہ بڑی خوش ہو رہی تھی کہ میں تو خوش قسمت ہوں، لیکن جب وہ چپک گئی تو اس نے کیا کہا کہ میں عجیب طرح سے پکڑی گئی ہوں اور یہ تو میری بدبختی ہو گئی ہے، اور اگر کوئی مجھے اس شہد کے چھتے سے باہر نکالے گا تو میں اسے 2 جو دوں گی۔ عین اس وقت پردار چونٹی اپنے سفر سے واپس آ رہی تھی۔ پردار چونٹی جہاں گئی تھی نا وہاں سے وہ واپس آ رہی تھی۔ اسے اس حال میں دیکھ کر پردار چونٹی کو بڑا دکھ ہوا اور اس نے فوراً اس کو مصیبت سے نکالا اور بولی میں تمہاری سرزنش نہیں کرنا چاہتی، لیکن اتنی بات ضرور کہوں گی کہ زیادہ لالچ گرفتاری کا سبب بنتا ہے۔ آج تو تمہارا نصیب بلندی پر تھا کہ میں اچانک یہاں پہنچ گئی، لیکن آئندہ محتاط رہنا، گرفتاری سے پہلے نصیحت کو غور سے سن لینا اور کسی مکھی سے مدد نہ مانگنا۔ مکھی چونٹی کی ہمدرد نہیں اور اس کے لیے چونٹی کا خیر خواہ ہونا ممکن نہیں۔ اچھی کہانی تھی نا بچوں، یہ وہ لالچی چونٹی ہے۔ اگر یہاں پہ یہ پردار چونٹی نہیں آتی تو کیا ہوتا ہے اس لالچی چونٹی کا انجام؟ جی یہ وہیں پر پڑی رہتی، وہیں پر چپکی رہتی اور اس سے کوئی نکالنے والا نہیں ہوتا۔ پھر اسے پردار چونٹی نے نکال دیا اور اسے کیا کہا کہ آئندہ بہت محتاط رہنا اور دوسروں کی نصیحت پہ عمل کرنا، اور مکھیاں جو ہوتی ہیں وہ چونٹی کی ہمدرد نہیں ہوتی۔ تو ہمیں بھی کیا دیکھنا چاہیے اپنی زندگی میں کہ اگر کوئی ہماری کسی معاملے میں مدد کر رہا ہے تو ضروری نہیں کہ وہ ہمارا خیر خواہ ہو۔ پتہ ہے آپ کو یہ والی بات؟
تو ہمیں دیکھ بھال کے لوگوں کی نصیحت پہ عمل کرنا چاہیے اور دیکھ بھال کر ہی اپنے کام کرنے چاہیے اور لالچ کے بالکل قریب نہیں جانا چاہیے۔ اب آپ اس کہانی کو دوبارہ غور سے پڑھیے اور اس کے مشکل الفاظ کو انڈر لائن کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔